अल्लाह रब्बुल इज्जत ना दुआ गोयम अल्लाह माता दा हक सच वे नाउ ब्या पे मंग तोलो ता अमल कोलो तौफीक नसीब की। अल्लाह रब्बुल इज्जत दा आलम इंसानियत दा हिदायत दा पारा अंबिया किराम अमराले गली और अल्लाह रब्बुल इज्जत दा आलम इंसानियत दा हिदायत दा पारा आसमानी किताबुन अमराले गली। आसमानी किताबुना 104 बरिवायत दीगर 127 और बरिवायत दीगर 313 दी। आसमानी किताबुना चे सुमरा दी मंग उकाता नन पा अगा अंदाज पकम अंदाज चे नाजिल दी पा अगा अंदाज के महफूज न दी। वाहिद दरब कुरान दे चेदा पा अगा अंदाज के महफूज हम दे मौजूद हम दे। कुरान करीम पा अगा अंदाज के मौजूद और महफूज दे पकम अंदाज के चे अल्लाह रब्बुल इज्जत नाजिल करे दे। सवाल दा दे चे आया तौरात इंजील और जबूर दा आसमानी किताबुना नो चे अगनन महफूज न दी और कुरान करीम महफूज दे और आसमानी किताबुना ऊ ब्या अगा किताबुना महफूज वले न दी कुरान करीम महफूज वले दे। दे सवाल जवाब लग तफसीली दे खुदा दे जवाब पोयदलो सरब तासो तपता उलगी चदा असबाबो पदरजा के द कुरान करीम हिफाजत द पारा अल्लाह चदा कम जमात इंतखाब करे अगा जमात हजरात साहबा किराम दी। दादा से च तौरात अल्लाह नाजिल का रब्बे कायनात मूसा अलैहि सलाम तहुए ए मूसा तख्पल कौम तवाया चददी किताब हिफाजत उकी। इंजील अल्लाह नाजिल का अल्लाह ईसा अलैहि सलाम तहुए ए ईसा तख्पल कौम तवाया चददी किताब हिफाजत उकी। जबूर अल्लाह नाजिल का अल्लाह दाऊद अलैहि सलाम तहुए ए दाऊद खपल कौम तवाए चददी किताब हिफाजत उकी। रब्बे कायनात कुरान करीम सूरत माइदा 44 नंबर आयात की फरमाई बेमस्तुहफिजु मिन किताबिल्लाह। आसमानी किताबों हिफाजत अल्लाह रब्बुल इज्जत दा अगा जमाने उलमा औलिया सुलाहा अतकिया तस्पार ले रब्बे कायनात दा अगा किताबों हिफाजत अगा उम्मतों तस्पार ले अगा उम्मतों द किताब हिफाजत आसान तरीके सारा उनका कुरान करीम चे रब्बे कायनात नाजिल का अल्लाह रब्बुल इज्जत ओ फरमायल इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून। कुरान करीम नाजिल करे मादे ददी किताब हिफाजत बकोम हमजा अल्लाह हिफाजत करे दे लेकिन अगम मुसब्बिबुल असबाब दे द असबाब पदरजा के ददी किताब हिफाजत द पारा अल्लाह रब्बुल इज्जत चिकम खलक तैयार कर ऐद पैगंबर यारान शागिर्दान मलगरी साहबे किराम तैयार कर जबिया वले उनवे मा तौरात असहाबे मूसा ता उस पारल शाह असहाबे मूसा द तौरात हिफाजत उनका। इंजील असहाबी ईसा ता उस पारल शाह असहाबी ईसा द इंजील हिफाजत उनकड़े शाह। जबूर असहाबे दाऊद ता उस पारल शाह असहाबे दाऊद द जबूर हिफाजत उनकड़े शाह। कुरान 23 साल के रब्बे कायनात नाजिल का 32 काल के अल्लाह चे कम कुरान नाजिल का प मोहम्मद मुस्तफा अगर कुरान 32 काल के पल यारान साहब किराम तोस पारा द पैगंबर यारानो
कुरान करीम जुबानिम याद का द पैगंबर यारानो कुरान करीम लिखा द पैगंबर यारानो चा कुरान करीम पतख्तो उलिका चा पलर्गो उलिका चा पसरमुनो उलिका चा पस्पिनो कानो उलिका अगर जमाना के कागज नौ मौजूद कागज पदवे में सदै के रागले दे अगर जमाना के सरमनो बांधे चापा तख्तो बांधे चापा सरमनो बांधे और चापा स्पिनो कानो बांधे कुरान करीम नकश का वही लिखा कुरान करीम महफूज का पैगंबर खुदा दो दुनिया ना रुखसत शो कुरान करीम द किताब पर शक्ल के नौ मौजूद साहब कराम सिनों के महफूज हो लग लग पतख्तो लिखल शवे दे लेकिन द किताब पर शक्ल के कुरान न दे मौजूद उस द किताब पर शक्ल के कुरान कल उजूद तरा दे आकामत अनिद वफात न रुस्ता मुसलमातुल कज़्ज़ाब छे तो नबुवत दावा उकड़ा अबू बकर सिद्दीक लश्कर जर्रार तैयार का द अंसार अमीर आगा जमाना के साबित इब्न कैस जोड़ का द मुहाजिर अमीर ज़ैद इब्न खत्ताब द उमर खत्ताब रोर जोड़ का द टोलो अमीर खालिद इब्न वलीद जोड़ का लाड़ा द 40,000 काफिर मुकाबला द मुसलमातुल कज़्ज़ाब मुकाबला पयमामा के उकड़ा 10,000 काफिर वजल मुसलमातुल कज़्ज़ाब मुर्दार का द खत्म नबुवत दिफाई उकड़ा पागा जमाना के जमा मुअज़्ज़ज़ सामईना अबू बकर सिद्दीक छे लश्कर जर्रार उलेगा पागा लश्कर जर्रार के 1200 साहबे कराम शहीदान शो 1200 साहबे करामों के वसवा द कुरान कारियान शहीदान शो औयाद कुरान मुज्तहिदीन शहीदान शो फारूक आजम रागे अबू बकर सिद्दीक ते मशवरा वर्कड़ा ए अबू बकर कबल दास गज़वा शो द कुरान दुमरा कारियान शहीदान शो मंगना कुरान जायशी कुरान बगैर महफूज शी द कुरान करीम द हिफाजत द पारा द कुरान जमकुल वाड़ी अबू बकर सिद्दीक जवाब वर्का ओ उमर कम कार च पैगंबर न दे करे अगर कार बाज़ सिंगा को उमर वे पदी के अल्लाह रब्बुल इज्जत बखैर इकई तासो जमा कई अव्वल इनकार का अबू बकर उमर पे इसरार बांधे अबू बकर राजी शाह ज़ैद इब्न साबित गुस्ता ज़ैद इब्न साबित इब्तिदा के इनकार का अबू बकर सिद्दीक पे इसरार ज़ैद इब्न साबित इकरार होकर कुरान करीम जमा के दल शुरू कुरान करीम में पयो मजहब के चमक पयो किताब के चमक जमानत रशवा फारूक आजम जमाना शुआ अगर मजहब नकल को तिलावत कलाम पाक का जमानत उस्मान राकला फतुहात ज़्यादशल अजमता दीन और असेदा खुरासान और काबल पोरे द इस्लाम प्रचार ओशा उस द मुसलमानानो अफराद ज़्याद शो अजम इस्लाम के दाखिल शो वो किस्मा लुगत बांधे अजम तो कुरान मुश्किल दे उस पयाव लुगत बांधे कुरान चमकुल दे अगर जमाना के साहबे करामो मशवरा उकड़ा उस्मान ज़ुन्नूरैन दमूर में भी हब्सेना मसहब राव गुस्ता अगर मसहब ना अव्यान उसकी उली करे अव्यान उसकी तो दुनिया अतराफ तौले करे तरतीब वर्का जवाले ओनवेमा तौरात नदे महफूज असहाब मूसा महफूज नका इंजील नदे महफूज असहाब ईसा महफूज नका कुरान महफूज थे वेलु वाला वही सिंह महफूज थे मावे साबो स्तम का साबो उम्र का साबो तरतीब वर्का साबो दागेना नूरे नुस्खीम जोड़े के साहबे करामो उम्मतम और रसूले साहबे करामो द कुरान अल्फाज स्तम का अमल पे को उम्मतम और रसूला कनूर किताबु ना दे महफूज और कुरान महफूज दे वजह दादा च कुरान साहबे करामो महफूज का कुरान साहबे करामो उली का कुरान साहबे करामो जमा का कुरान तरतीब साहबे करामो वर्का
नंच पदे कम तरतीब माओ तासर कुरान मौजूद थे शोरोदा अलहम्दो नादा व्यापक सूरे बकरा दा व्या सूरे अल इमरान दे पदे तरतीब बांधे कुरान नाजिल न दे नजुल द तरतीब जुदा दे अव्वल सूरे इकरा नाजिल दे द्विम सूरे कलम नाजिल दे द्रिम सूरे मुजम्मिल नाजिल दे सलोरम सूरे मुद्दस्सिर नाजिल दे पिंजम सूरत फातिहा नाजिल दा तरतीब तो नुजुल अगदे ता तरतीब न दे नंचे तकम तरतीब सरल वाले ता तरतीब साबवर करे दे कम नाच सरल वाले ता नाच साबवर करे दे नन तकम मजहब के तिलावत के कुरान प मजहब के साबव जमा करे दे कुरान द किताब प शक्ल के साबव जमा करे दे कुरान द किताब प शक्ल के साबव खोर करे दे कुरान द किताब प शक्ल के कमा पूछ करे दे द पैगंबर साबव महफूज करे दे और जवे यवाज कुरान ना बल्कि द पैगंबर अला अताई महफूज करे दा और अमल महफूज करे दे और तरीके महफूज करे दा और सुन्नत महफूज करे दे 1,24,000 अंबिया दुनिया के तीर दे आदम सफीउल्लाह नवाला ईसा रूहुल्लाह पोरे दयौ नबी पूरा जन सीरत और सूरत पूरा सवाने हयात पूरा जन दो जिंदगी नदा महफूज जमाद पैगंबर मक्की जिंदगी मदनी जिंदगी कबल नबुवत जिंदगी बाद नबुवत जिंदगी वहदत जिंदगी कसरत जिंदगी खलवत जिंदगी जलवत जिंदगी इनफरादी जिंदगी इज्तिमाई जिंदगी बकोर जिंदगी बहार जिंदगी हजर जिंदगी सफर जिंदगी तमेंबर जिंदगी संगर जिंदगी और इनफरादी जिंदगी इस्तिवाजी जिंदगी दमामिलात जिंदगी दयपातात जिंदगी लम्हा लम्हा शीबा शीबा मौजूद था महफूज था वेलु वाला वही दासिंगा महफूज था मावेदा द पैगंबर साबव महफूज करे द पैगंबर साबव तरफ कुरान औरे दले महफूज करे दे द पैगंबर साबव तरफ फरमान औरे दले महफूज करे दे द पैगंबर दुखलेना अक़वाल औरे दले अमाल ली दले दी अफ़आल ली दले दी अहवाल कतले दी सूरत और सीरत कतले गुफ्तार और किरदार कतले दे तलवार द पैगंबर कतले दे तकल्लुम हिवार कतले दे मसाइल औरे दले दी दलाइल औरे दले दी फज़ाइल औरे दले दी मनाक़िब औरे दले दी खुसूसियात औरे दले दी मोजज़ात औरे दले दी करामात औरे दले दी अला अता द पैगंबर महफूज करे दा जमा पैगंबर मून सिंग करे दे क़ियाम सिंग करे दे कोमा सिंग करे दा जलसा सिंग करे दा जुलूस सिंग करे दे रुकू सिंग करे दा द पैगंबर ताजुद सिंग द पैगंबर नवाफिल सिंग द पैगंबर मून सिंग पमूस के करत सिंग द करत अंदाज सिंग पकरत के द पैगंबर खुदा तलवार सिंग हदर सिंग तरतील सिंग तदवीर सिंग द पैगंबर अंदाज तकल्लुम सिंह आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द कुरान तिलावत को तजवीद सिंह करे दे वक़्त सिंह करे दे हदर सिंह करे दे वसल सिंह करे दे फसल सिंह करे दे अदा सिंह करे दा सख्त सिंह करे दा पैगंबर अल्फाजो अदायगी तलफ्फुज अदायगी सिंह करे दा अला अदा साहबे किरामो महफूज करे दा यवाज़े दाना द पैगंबर ओतो सिंह दे तारत सिंह दे इफ़्फ़त सिंह दे पाकदामनी सिंह दा सिर पे तिरमिज़ी शरीफ के दरिश बाबुना द इस्तिंजाउ द तहारत दे अबू दाऊद शरीफ के 22 बाबुना द तहारत मौजूद थे द पैगंबर दो 10 तरीका द तहारत तरीका द गुस्ल तरीका द पैगंबर द इस्तिंजा तरीका द लास इंजुलो तरीका बाथरूम तदखुलो तरीका वापस तरावतुलो तरीका अरे तरीका साहबे करामो महफूज करे दा जमादा पैगंबर मून सिंह द अख्तर मून सिंह द रोजी मून सिंह रोजा के क़ियाम सिंह क़ियामुल लैल सिंह तरावी सिंह द पैगंबर जुमा सिंह खुतबा सिंह तकरीर सिंह वाज सिंह तारीर सिंह जमादा पैगंबर खुदा नसीहत सिंह पैगाम अदलो इंसाफ सिंह पैगाम अदालत सिंह हया शराफत सिंह दाका मदनी दलेरी बहादुरी जुर्रत और हिम्मत कुव्वत और ताकत काबिलियत और सलाहियत द उम्मत इस्लाह द इस्लाह अंदाज तरीका सिंह उम्मत तदा साहबे करामो खुद ले दे हत्ता पैगंबर सदक़ात
بیان کړي، خیرات بیان کړي دي، زکات احکامات بیان کړي، اصول بیان کړي، قواعد بیان کړي، ضوابط بیان کړي دي، شرائع بیان کړي دي، احکامات بیان کړي دي. هغه احکامات محفوظ کړي د پیغمبر یارانو صحابه کرامو دي. حتی زما پیغمبر حج کړي دي، عمره کړي ده، طواف کړي دي، مطاف کې ګرځېدلي دي، سعی کړي ده، صفا منځ کې منډې والي دي، په میدان عرفات ولاړ دي، تقریر کړي دي، قوم ته خطاب کړي دي، قوم ته پیغام ور کړي دي، مزدلفه کې شپه څنګه کړي ده، مینا ته تللی څنګه دي، انداز د حج څنګه دي، د حج پیغامات څنګه دي، ارشادات څنګه دي، فرمودات څنګه دي، د پیغمبر انداز ار ادا نن محفوظ ده. جواب په ملاویږي چا محفوظ کړی ده، بل جواب نشته. یو جواب دی چې دا د پیغمبر نه د پیغمبر یارانو صحابه کرامو لیدلي محفوظ کړي دي، د پیغمبر اداګانې کتلي، د پیغمبر د اداګانو عاشق، د اعمالو عاشق، افعالو عاشق، اقوالو عاشق صحابه کرام دي. د پیغمبر صحبت والا صحابه دي، معیت والا صحابه دي، رفاقت والا صحابه دي، ملګرتیا والا صحابه دي، ناستې والا صحابه دي، ګرځېدلو والا صحابه دي، ځان قربانولو والا صحابه دي، جانثار صحابه دي، تابعدار صحابه دي، خوددار صحابه دي. د پیغمبر سره مخکې وروسته غلاسته کسلاسته قربانېدلو والا د پیغمبر جماعت صحابه کرام دي. حتی تر دې پورې چې زما د پیغمبر ژوند زندگی د زندگی هره ادا د کور زندگی، د خلوت زندگی، د کور دننه زندگی هغه محفوظ ده، بهر زندگی هغه محفوظ ده. د پیغمبر د هجرت زندگی، د نصرت زندگی، د پیغمبر مهاجرو سره زندگی، انصارو سره زندگی، د پیغمبر وفودو سره خبرې، خطوط لیکل، بادشاهانو ته پیغام لیکل، د ریاست، د حکومت، د خلافت، د بادشاهۍ، د نظام حاکم، د حکومت، د رعیت، د راعي، دلائل مسائل احکامات اره ادا که محفوظ ده. صحابه محفوظ کړي ده. ولې اونوې ما د 1,24,000 انبیاو پورا ژوند نه دی محفوظ، زما د پیغمبر ژوند د محفوظ دی، د ژوند اره ادا محفوظ ده. ویلو والا وی نور نه دی محفوظ، دا محفوظ دی. بنیاد څه دی؟ ماوی بنیاد صحابه دي، اصل صحابه دي، اساس صحابه دي، معیار صحابه دي، استاد پیغمبر دي، شاگردان صحابه، پیر پیغمبر دي، مریدان صحابه، کماندر پیغمبر دي، غازیان صحابه، امام پیغمبر دي، مقتدیان صحابه، خودل والا پیغمبر، تستقل والا صحابه دي. زما د پیغمبر اره ادا هغه نن محفوظ ده. بشک د پیغمبر ذخیره احادیث کو کلاو کوي. زما پیغمبر پس 3 کاله عمر کې سالور زل مزاحیه د مذاق خبرې کړي، د خندا. صحابه کرامو هغه سالور خبره د خندا محفوظ کړي دي. سبحان الله. هغه سالور خبره د خندا هغه محفوظ کړي دي. دا صحابه کرامو د پیغمبر د اداګانو عاشقانو هغه محفوظ کړي دي. او یوازې محفوظ نه، 3 کارې کړي. او زه عرض ویم دا ډېر اسانه ښکاري. اول دین زده کړی، دویم په عمل کړی، او دریم امت ته رسولی. څو کارې کړي؟ وایه څو؟ اول دین زده کړی، دویم په عمل کړی، دریم امت ته دین رسول امت ته دین. دا 3 کار ډېر اسانه ښکاري. دین زده کړی، عمل پې کړی، امت ته رسولی. په دې پوره پنډال کې سټیج او لاندې د ټولو خلکو کې څوک ویلی چې په دې 3 کارو کې صرف پهلنی کار پوره دین ما او تاسو پورې زده کړی؟ اوچته واسه لږ نور اوچته وه، اوچته واسه. پوره دین نه دی زده کړی. اوس دین زده کول او بیا په هغه دین باندې عمل کول، او عمل کولو نه وروسته امت ته رسول. څو کارې کړي؟ اوچته واسه سره څو کارې کړي؟
اول ټول دین زده کړي کله نا کله سره د صحابه کرامو واقعات واوري د پیغمبر خدا محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم واقعات واوري عشق و محبت کے د تصورات دنیا کے پا آغا زمانہ کے و پا آغا ماحول کے اگرزی نو پزڑ کے داو ہوئے یالا چا سب کارا زمانہ کی کاش آغا زمانہ کے ہوئے تصور کے راضی کرنا راضی چاہتا واسا یالا آغا زمانہ کے ہوئے ماویدہ آغا زمانے لائق خلق پلو زاو تداغی لائق نو دا اغا زمانے چا لائق و اغای پیغمبر لورکڑا منتخب اکڑا چانک یو اوکت دا پیغمبر دا ملگرتیا لائق دے علی ورکا کہ زاو تاغا زمانہ کے وے نو ماوتاو سا پوری دن پورس دا کڑے دے چاہتا واسا نو چیز دا کڑے ہم ندے رستی امت تبا رسولو چھا رستی امت تبا رسولو چھا دا دا پیغمبر دا زمانے خلقو صحابہ کرام دا پیغمبر دا ملگرتیا لائقو دا صحبت لائقو زکا خو پیغمبر خدا ہوئی ان اللہ اختارنی واختار لی اصحابی رب کائنات دا زان دا پارا زغور اکرم واختار لی اصحابی زما دا پارے زما یاران صحابہ کرام غور اکرم زما دا پارے زما ملگری صحابہ کرام غور اکرم واختار لی مطلب سرے واختار لی گویا کہ زما مطلب دا دے دا پیغمبر دا دے وینا تصویر را خلما دا پیغمبر دا دے وینا نقش را خلما واختار لی پیغمبر وی زما دا پارا رب زما سابق ورکڑا دا مانا چا واختار لی زما دا پارا اے زما دا علم دا پارا زما دا عمل دا پارا زما دا قول دا پارا زما دا فعل دا پارا زما دا احوال دا پارا زما دا صورت و سیرت دا دیدار دا پارا زما دا ودعا رخصار دا قتل دا پارا واختار لی زما دا پارا زما دا تصویر دا پارا زما دا تصور دا پارا زما دا سوچ دا پارا زما دا نقش دا پارا زما دا عکس دا پارا واختار لی زما دا پارا اے زما دا صحبت دا پارا زما دا بیعت دا پارا زما دا ملگرتیا دا پارا زما سر دا ناست دا پارا تعلق جوڑولو دا پارا واختار لی زما دا پارا گویا کہ دا پیغمبر دا حدیث مطلب دا دے واختار لی زما دا پارا مانا دادا اے زما سر زما دا دین دا پارا دا دین دا نشر دا پارا اشاعت دا پارا دعوت دا پارا تبلیغ دا پارا درس دا پارا تدریس دا پارا قربانے دا پارا جانسارے دا پارا بدر کے قربانے دو دا پارا احد کے کٹ کے دو دا پارا خندق کا نستول دا پارا تبوک سفر کولو دا پارا خیبر فتح کولو دا پارا کعبی باندے دخانہ کعبی دا پاسا دا اللہ اکبر صدا بلندولو دا پارا واختار علی زما دا پارا رب جدکم جماعت انتخاب کرے دے اصحابی عظمات صحابہ دے سابق پلا ندی راگلی دا رب پہ انتخاب راگلی دا قرآن دا حفاظت دا پارا دا پیغمبر دا کانو دا حفاظت دا پارا دا قرآن دا الفاظو دا پارا دا قرآن دا مضمون دا پارا دا قرآن دا خلاصے دا پارا دا قرآن دا مطالبو دا پارا مقاصدو دا پارا دا قرآن دا کانو محفظولو دا پارا لکلو دا پارا امت دا رسولو دا پارا واختار علی زما دا پارا سمانا زما دا کانو محفظولو دا پارا سنتو محفظولو دا پارا طریقو محفظولو دا پارا رب جدکم جماعت انتقاب کرے دے اصحابی عظمات صحابہ دے سبیا ولی انویما تورات اللہ نازل کا بمستوفیزو من کتاب اللہ نا پتہ لگے آل تورات تویلے دا کتاب حفاظتو کے اگر حفاظت کے ناکام شو انجیل اللہ نازل کا عیسائیانو تو حفاظتو کے حفاظت کے ناکام شو زبور اللہ نازل کا دا داؤد قوم تیوے حفاظتو کے اگر حفاظت کے ناکام شو قرآن اللہ نازل کا صحابہ کرامو تیوے حفاظتو کے صحابہ کرامو اگر قرآن نکشم کا اکسم کا محفوظم کا زدیم کا عملم پیو کا دنیا تیم ارسو دنیا تے دا محفوظولو چلم اخودا او دا اگا کڑے اگا زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد اگا کڑے دا
اغا کڑی دا صحابو تابعینو تا تابعینو تبا تابعینو تا تبا تابعینو ائمہ مجتہدینو تا ائمہ مجتہدینو محدثینو تا محدثینو شاگردانو تا دا قرآن و حدیث پارل نن ماوتا تا الحمدللہ پناسا پکی دلتا غا قرآن ملاو دے قاری کاشف سیبتا اغا تسلسل سارا او دادا غا صحابہ کرامو میراث دے بختور دے اغا خلق چه چا دا دی میراث کی حصہ شوا چا دا میراث دک زدی معشومانو تا دا دی مور پلار تا استازانو تا خپلوان رشتہ دار عزیز اقاربو تا دا دی ختمون مبارکباد ویم واخر دعوانا الحمدللہ کمو مرگرو جمع ندا کلی دا مشومان مقاصد دلتا منس کو بیا ان شاء اللہ مفتی سے بیان